अस्सलाम वालेकुम ग्रुप मेंबर। अच्छा ग्रुप मेंबर हमने 107 को हमने पढ़ लिया था और उनकी वीडियो जो है ना आप लोगों के लिए अपलोड कर दी गई है ग्रुप में। तो उम्मीद है कुछ ना कुछ आप लोगों ने उससे सीख लिया होगा। अच्छा आज जो हम दफ़ा पढ़ेंगे इस दफ़ा हमको पढ़ेंगे ये जो दफ़ा है ये है दफ़ा 109। दफ़ा 109 इसमें क्या है आवारागर्दों और मुश्तबे अशख़ास से निकचलने की ज़मानत। ठीक है। अब ये आवारागर्दों का क्या मतलब है? आवारागर्द वो अशख़ास होते हैं जिनका कोई पेशा नहीं होता, कभी एक जगह कभी दूसरी जगह, कभी रात को 12 बजे, कभी उसका जो है ना कोई पेशा नहीं होता, ऐसी फजूल फिरते हैं ना हर जगह ना। तो उन लोगों को जो है ना जराइम से रोकने के लिए, मुआशरे को जराइम से रोकने के लिए जो है ना ऐसे अशख़ास की बेहकनी करनी है। ठीक है ना। तो इन लोगों को गिरफ़्तार करना है पुलिस ने कि इनसे पूछे कि आप लोग क्या कर रहे हैं इस वक्त, या ऐसे लोग जो बार बार जो है ना ऐसी जो है ना जराइम में मुलविस होते हैं तो उनको भी गिरफ़्तारी होती है, उनको पाबंद ज़मानत किया जाता है। जो मुश्तबे अशख़ास होते हैं, मुश्तबे मुश्तबे से क्या मुराद है? जो जो मुख्तलिफ़ जराइम में मुलविस होते हैं ना, उनसे जो है ना फिर क्या किया जाता है, उनसे ज़मानत निकचलनी दी जाती है, उनसे ज़मानत ली जाती है ना। ठीक है। ये 109 के तहत है। क्या है? 109 के तहत। अब आपने समझना है 107 जो है ये बिल्कुल जो है ना आम है, हर किसी शख्स से जो है ना इस पे ज़मानत ली जाती है अगर वो उससे कोई जो है ना ये बिल्कुल इसका जो स्कोप है वसत है, ये दायरा-ए-कार है, ये बहुत वसी है इसका बस बहुत ही वसी है। इससे जो है ना हम किसी भी शख्स से जो है ना हम ज़मानत ले सकते हैं, उसके बारे में ये जुर्म हो के इल्म हो कि ये कोई जो है ना जुर्म कर रहा है। तो ये जो दफ़ा है 107 ये मखसूस जो है ना आवारागर्दों और मुश्तबे अशख़ास है। ठीक है ना। जो मुख्तलिफ़ जराइम में मुआशरे मुख्तलिफ़ जराइम करते हैं और जो आवारागर्द फिरते हैं, कभी एक जगह कभी दूसरी जगह। ठीक है। उनके पास कोई जवाब नहीं होता, जब पुलिस अफ़सर उनसे पूछता है तो पुलिस अफ़सर को ये शक गुज़रता है कि ये तो कोई जुर्म करने वाला है या जुर्म की खातिर ये फिर रहा है। तो इस वक्त ना अब मैं मिसाल लेता हूँ, एक बाज़ार है, वहाँ पे जो है ना एक शख्स है तो वो जो है ना इधर उधर फिर रहा है और पुलिस गश्त करे या पुलिस वहाँ पे उनकी ड्यूटी है, तो उनको पता चले ये शख्स जो है ना ऐसे मुश्तबे हालत में कभी इधर या तो किसी जो है ना दुकान में से चोरी करने वाला है। ठीक है। कोई ना कोई जुर्म जो है ना ये सरजद करने वाला है, तो ये आवारागर्द है, तो इसको जो है ना वो फिर पुलिस पकड़ती है। तो चलो इसको जो है ना हम पढ़ना शुरू कर देते हैं। असल में ये भी जो है ना 109 मजिस्ट्रेट के इख्तियारात है। ठीक है ना। ये मजिस्ट्रेट के इख्तियारात है और पुलिस के साथ पुलिस के कौन से इख्तियारात हैं? पुलिस के पास जो है ना 55 है, 55। इसमें जो है ना ये 55 इसको आप समझे। 55 में क्या है? 55 में यही आवारागर्दों के बारे में, लेकिन यहाँ पे हर पुलिस ऑफिसर नहीं है। हर पुलिस ऑफिसर का मतलब है हर जो यानी इफ्सी से लेकर जो भी आगे जितने भी पुलिस अफसरान हैं वो वो मुराद होते हैं, हर पुलिस ऑफिसर। ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर जो 55 है, 55 में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, लफ्ज़ एक पुलिस ऑफिसर, एक पुलिस ऑफिसर। अब एक पुलिस ऑफिसर से क्या मुराद है? एक ख़ास ओहदे का पुलिस ऑफिसर मुराद है। ख़ास ओहदा जो होता है, यानी इस दफ़ा ये जो दफ़ा है, ठीक है ना, ये जो दफ़ा है 55, इसमें सिर्फ़ और सिर्फ़ इस सिचों को इख्तियार हासिल है। किसको हासिल है? ऑफ़िसर इंचार्ज ताना को इख्तियार हासिल है। ऑफ़िसर इंचार्ज ताना, ताना जो होता है उसको इख्तियार हासिल है। किसी और को जो है ना इख्तियार हासिल नहीं है। जब भी हम पुलिस एसएचओ ऐसे अशख़ास को, आवारागर्दों को, मुश्तबे को पकड़ती है, वो कौन से दफ़ा के तहत पकड़ती है? दफ़ा 55 के तहत। फिर इसको पेश करती है अदालत के रूबरू दफ़ा 109 के तहत मजिस्ट्रेट के रूबरू। ठीक है ना। अब इन अशख़ास से जो है ना जब ज़मानत ली जाती है वो 55 109 के तहत ली जाती है। क्या ली जाए? 55 109 के तहत ली जाती है। ठीक है ना। अब 55 में पुलिस ने पकड़ा है, 100 जो है ना 109 में जो है ना मजिस्ट्रेट उससे जो है ना क्या लेगा? ज़मानत लेगा। क्या लेगा? ज़मानत। यहाँ तक तो आप समझ गए होंगे ना। अच्छा अब शुरू करते हैं। जब किसी मजिस्ट्रेट दर्जा अव्वल को इत्तला मिले, क्या मिले उसको? इत्तला में, यहाँ पे भी मजिस्ट्रेट दर्जा अव्वल है। ठीक है ना। पहला ज़ेमन क्या कहता है? पहला ज़ेमन कहता है कोई मजिस्ट्रेट, कोई शख्स वैसे मजिस्ट्रेट के इलाका यानी उस मजिस्ट्रेट के इलाके में अपनी मौजूदगी को छुपाने के लिए मनसूबाबंदी कर रहा है। बावर करने की माकूल वजह है कि ये शख्स जो है ना कोई जुर्म करने की मनसूबाबंदी कर रहा है।
اب مجسٹریٹ کو پتہ چل جائے کہ میرے علاقے میں یہ جو شخص ہے اپنی موجودگی کو چھپا رہا ہے، ٹھیک ہے نا، اپنی موجودگی اس لیے چھپا رہا ہے کہ مجھے پولیس کیوں چھپا رہا ہے کہ مجھے پولیس گرفتار نہ کر لیں. گرفتار نہ کر لے اس کا مطلب ہے کہ وہ کوئی جرم کر رہا ہے. تو پھر ایسے شخص کو جو ہے نا پولیس کیا کر سکتی ہے، پولیس جو ہے نا اس شخص کو گرفتار کر سکتی ہے، ٹھیک ہے نا. یہاں تک تو آپ سمجھ گئے ہیں کہ اپنی موجودگی کو چھپا رہا ہے کس غرض سے؟ جرم کے ارتکاب کی غرض سے، ٹھیک ہے نا. سیکنڈ میں کیا کہتا ہے؟ ویسی حدود کے اندر ایسا شخص جو بظاہر کوئی معاش نہ رکھتا ہو، جو اپنی بابت کوئی معقول وجہ بیان نہ کر سکتا ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی حدود میں کوئی ایسا شخص ہے جس کا کوئی ذریعہ معاش نہیں، کوئی روزگار نہیں ہے، کوئی جاب نہیں ہے، اس کی کوئی نوکری نہیں ہے ان کی، ٹھیک ہے نا، نوکری نہیں ہے، ایسے پھر رہا ہے، ٹھیک ہے نا. جو پولیس آفیسر ان سے پوچھتا ہے کہ آپ کا معاش کیا ہے، ٹھیک ہے نا، تو وہ جو ہے نا آئیں بائیں شائیں کرتا ہے، جو ہے نا کوئی جو ہے نا جواب نہیں دیتا، تو کہ میں یہ کام کرتا ہوں. ویسے تو جب بھی کسی شخص سے ہم پوچھتے ہیں کہ بھائی جان آپ کیا کرتے ہو، کہتے ہیں میں روزگار سے وابستہ ہوں، میں کوئی بزنس سے وابستہ ہوں، کوئی جو ہے نا میں ٹیچر ہوں، کوئی کہتا ہے میں پولیس پرسن ہوں، کوئی کہتے ہیں میں آرمی ہوں پولیس. تو اس طرح وہ مطلب دیتے ہیں جواب نا جو پولیس آفیسر پوچھتے ہیں. تو پھر یہاں پہ اگر وہ شخص جو ہے نا کوئی جواب نہیں دے سکتا تو اس میں جو ہے نا پھر معقول جو وجہ نہیں بنا سے یہاں پھر معقول جو ہے نا لفظ استعمال ہوا ہے. تو پھر ایسے شخص کو جو ہے نا بھی پولیس آفیسر جو ہے نا گرفتار کر سکتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہاں پہ جو ہے نا دو باتیں جو ہے نا یہاں پہ بتائی گئی ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ مجسٹریٹ درجہ اول ہو، ٹھیک ہے نا، اور دوسری یہ کہ ایسا شخص جو اپنی موجودگی کو ویسے مجسٹریٹ کے علاقہ میں کیا کر رہا ہو، اپنے آپ کو جو ہے نا وہ کیا کر رہا ہو، چھپا رہا ہو. اور کس غرض سے؟ کہ کوئی جرم کے غرض سے نہ، یا کوئی جرم کی منصوبہ بندی وہ کر رہا ہے. تو ایسے شخص کو جو ہے نا پولیس اس سے جو ہے نا وہ گرفتار کر سکتا ہے دفعہ 55 کے تحت، دفعہ 55 ضوابط فے کے تحت جو ہے نا وہ گرفتاری کر سکتا ہے، ٹھیک ہے نا. اور اس شخص کو بھی جو ہے نا وہ گرفتار کر سکتا ہے جو ایسا کوئی معقول جواب جس کے بارے میں اگر ان سے پوچھا جائے کہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کا کیا معاش ہے، کیا جواب، وہ کوئی معقول جو وجہ بیان نہ کر سکتا ہو، تو ایسے شخص کو بھی جو ہے نا پولیس آفیسر جو ہے نا وہ کیا کر سکتا ہے، گرفتار کر سکتا ہے. اور اس مجسٹریٹ کو جو دفعہ 109 کے تحت اس کو ضمانت لینے کا اختیار ہے، اس کے روبرو جو ہے نا اس کو جو ہے نا وہ کیا کر سکتا ہے، اس کے سامنے پیش کر سکتا ہے. اور وہ مجسٹریٹ ان سے جو ہے نا کیا لے گا، ضمانت لے گا. کیا لے گا؟ ضمانت لے گا. ضمینان جو ہے نا پیش ہوں گے، ضمینان اشخاص جو ہے نا علاقے کے مشہران جو ہے نا وہ پیش ہوں گے، وہ ضمانت دیں گے کہ ہم جو ہے نا ضمانت لیتے ہیں، شخص جو ہے نا ٹھیک ٹھاک ہے، کوئی جرم نہیں کرے گا. اور اسے ضمانت جو لیجیے گا وہ 1 سال کے لیے جو ہے نا وہ پابند ضمانت ہوگا، یعنی 1 سال کے لیے ان سے ضمانت لی جائے گی. ٹھیک ہے، یہاں تک تو آپ سمجھ گئے ہوں گے. اس کو میں نے آپ لوگ بھی چیک کرے، بعض دفعہ جو ہے نا بعض جگہوں پہ یہ 3 سال لکھا ہے، ٹھیک ہے نا، اور بعض جگہوں پہ 1 سال لکھا ہے. تو اس کو آپ لوگ خود سے بھی چیک کرے. یہاں میرے پاس جو بک ہے اس میں 1 سال لکھا ہے، ٹھیک ہے. اچھا، یہاں پر اس دفعہ میں آوارہ گردوں سے ضمانت لی جاتی ہے، وہ کون سی دفعہ کے تحت لی جاتی ہے؟ دفعہ 109 کے تحت لی جاتی ہے. آپ نے اس کو یاد رکھا ہے، آوارہ گرد اور مشتبہ شاخ، اور دفعہ 109 کو آپ نے یاد رکھنا ہے. اس کے ساتھ آپ نے 55 کو بھی یاد رکھنا ہے. اس میں اس چو کے پاس اختیار ہے ان آوارہ گردوں کو پکڑنے کا، اور اس میں مجسٹریٹ کے پاس. اگر آپ کو مجسٹریٹ کا جو ہے نا وہ آئے کہ مجسٹریٹ آوارہ گردوں کو کون سے دفعہ کے تحت، تو آپ نے 109 کو ٹیک 55 کو ٹیک نہیں کرنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے. اگر آپ کو آفیسر انچارج تانہ ایس ایچ او کے بارے میں جو ہے نا سوال ہے کہ کون سے دفعہ کے تحت وہ گرفتار کر سکتا ہے، تو آپ نے جو ہے نا پھر 55 کا جو ہے نا آپ نے 55 کو ٹیک کرنا ہے، کیونکہ 55 کے تحت ایس ایچ او کو آفیسر انچارج تانہ کو صرف اختیار حاصل ہے، کسی اور کو اختیار حاصل نہیں ہے. اور 109 کے تحت صرف اور صرف جو ہے نا مجسٹریٹ کو جو ہے نا وہ اختیار حاصل ہے، مجسٹریٹ کو. ٹھیک ہے نا، یہاں تک آپ سمجھ گئے ہوں گے. امید ہے یہ دفعہ بھی آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا. شکریہ.